दोस्तों, आज माह रजब की 28 तारीख है और आखिरी इतवार का दिन आ गया है। खुदारा आज के इस दिन को मामूली मत समझना। ये वो कबूलियत वाला दिन है कि अगर आज आपने ये खास वजीफा पढ़ लिया तो आपकी हर दुआ कबूल होगी, हर हाजत पूरी होगी। रब्बे करीम से जो मांगोगे, मुंह से निकली हर बात, हर मुराद पूरी होगी। ये वो घड़ियां हैं जिनमें तकदीरें बदल दी जाती हैं, बंद रास्ते खुल जाते हैं, बरसों के रुके हुए काम चंद लम्हों में बन जाते हैं। लेकिन याद रखना, ये मौका बार बार नहीं आता, फिर पूरा एक साल इंतजार करना पड़ता है। इसलिए खुदारा आज की इन बरकतों और रहमतों वाली घड़ियों में ये खास अमल अलिफ लाम मीम का बिलखुसूस पढ़ लेना। अल्लाह वालों, ये वो रूहानी राज है कि अगर इस नाम को, इस आयत को आप लोगों ने पढ़ लिया, क्योंकि अल्लाह वालों अलिफ लाम मीम लोहे कुरानी है, हुर्फ़े मुक़त्तियात है। इसके मायने और इसकी हकीकत अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिवा कोई नहीं जानता। ये इतनी अजीम शान और पुरनूर आयत है कि अल्लाह वालों इनके अंदर बड़े अजीम शान राज पोशीदा हैं और राज अपने साथ हमेशा कुंजियां रखते हैं, कामयाबियों की कुंजियां, और नाकामयाबियों से दूर लेकर जाते हैं। तो दोस्तों, आज ये रूहानी वजीफा माह रजब की 28 तारीख और आखिरी इतवार के दिन आप लोगों ने पढ़ना है। अलिफ लाम मीम कुरान मजीद की उन खास और राजदार आयतों में से है जिन्हें लोहे कुरानी कहा जाता है। ये वो कलिमात हैं जिनके मतलब और हकीकत अल्लाह रब्बुल आलमीन ही जानते हैं। इंसानों के इल्म में इसकी असल हिकमत पूरी तरह कोई नहीं जानता, मगर ये जरूर मालूम है कि इनमें बड़े अजीम राज और बरकतें पोशीदा हैं। अल्लाह वाले कहते हैं, अलिफ लाम मीम पढ़ना ऐसा है जैसे दिल के दरवाजे पर दस्तक देना और रब के खास कुर्ब की तरफ सफर को शुरू कर देना। ये अल्फाज अल्लाह के कलाम के खास तरीन और सबसे पाक हिस्से में शामिल हैं, इसलिए इनकी रूहानी ताकत नाकाबिले बयां है। अलिफ लाम मीम पढ़ने से दिल को सुकून, रोशनी और नूर मिलता है। जो शख्स खुलूस नियत से अलिफ लाम मीम पढ़ता है, अल्लाह पाक उसके दिल में ईमान का नूर बढ़ा देते हैं और फिक्र और परेशानी की तारीखी दूर कर देते हैं। अलिफ लाम मीम को कसरत से पढ़ने से ऐसे मसाइल हल होना शुरू हो जाते हैं जो अकल, वहमो फरासत से नामुमकिन लगते हों, क्योंकि ये अल्फाज अल्लाह के खास राजों का हिस्सा है। और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि राज अपने साथ हमेशा कुंजियां रखते हैं, कामयाबियां रखते हैं। तो आज माह रजब की 28 तारीख आखिरी इतवार के दिन ये खास अमल, ये खास वजीफा अल्लाह वालों के बताए हुए तरीके और तरतीब से बिलखुसूस पढ़कर देखिएगा। ये वजीफा मैं अपनी बहनों के लिए लाया हूँ। आप लोग लाजमी इस अमल को पढ़ें, क्योंकि घर का पूरा निज़ाम आप लोग संभालती हैं, पूरा निज़ाम आप लोग चलाती हैं। जब आप लोग इस अमल को पढ़ेंगी तो यकीन करें बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि आप अपनी ज़ात के लिए नहीं, अपने शोहर के लिए या फिर आप लोग अपने वालिद के लिए पढ़ेंगी तो ये अल्लाह पाक के नज़दीक सबसे बेहतरीन और सबसे अफजल अमल है। इसलिए अल्लाह वालों, आज का ये अमल हर सूरत पढ़िएगा, हरगिज़ भी इस अमल को नहीं छोड़िएगा। ये बहुत ही खास और मुस्तनद वजीफा है। ये इतना नायाब अमल है कि हर कोई अपने सीने का राज नहीं बताता। इसलिए आज ये वजीफा आप लोग खुद भी पढ़ें और सवाब की नीयत से अपने दोस्त अहबाब तक भी जरूर इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। आप लोग दुनिया जहान की किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप इंडिया से हैं, आप पाकिस्तान से हैं, आप बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, मस्कत, दुनिया के जिस कोने से भी आपका ताल्लुक है, जब भी आपके मुल्क में माह रजब की 28 तारीख और आखिरी इतवार का दिन आ जाए तो आप लोग ये अजीम शान वजीफा पढ़ लो। ये दौलत का सबसे तेज तरीन वजीफा पढ़ लो, इंशाअल्लाह दुआएं दोगे। और इस अमल की सबसे खास बात यह है कि ना ही वक्त की कोई पाबंदी है और ना ही जगह की कोई कैद है। आप चाहो तो सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लो, चाहो तो नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लो, चाहो तो नमाज असर, मगरिब, इशा, किसी भी नमाज के बाद आप लोग ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं। वक्त की कोई पाबंदी नहीं है, जगह की कोई कैद नहीं है। जब वक्त मिले, जब मौका मिले, आप लोग इस अमल, इस वजीफे को
पढ़ कर अपनी किस्मत को 4 चांद लगवा सकते हैं। अब अल्लाह वालों आए वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस बाबरकत अमल और वजीफे की तरफ चलते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अब अल्लाह वालों, अमल किस तरीके से करना है ये ज़रा ध्यान से समझिएगा। बहुत ही ख़ास वजीफ़ा है, लेकिन कुछ तरतीब और तरीक़ेकार को जानने की ज़रूरत है, कहीं ऐसा ना हो कि कोई गलती हो जाए। इसलिए वजीफ़ा पूरा इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि वजीफ़ा मुकम्मल आप लोगों के समझ में आए। पहले आए आज की ख़ास दुआ कर लेते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन इन दुआओं की बरकतों से इंशाअल्लाह हमारी बख्शिश फरमा देगा। तो अल्लाह वालों, तमाम लोगों से मेरी गुजारिश है कि दुआओं में शिरकत करें। आए दुआ कर लेते हैं। ए मेरे मालिक मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी सिफ्त या रहमान और रहीम का वास्ता, तुझे तेरे प्यारे हबीब से मोहब्बत का वास्ता, आज माह रजब की 28 तारीख और आखिरी इतवार का वास्ता, हम सब की तमाम परेशानियों को दूर कर दे, हम सब के रिस्क में बेशुमार की बरकतें अता फरमा, हमें अपने वालिदैन की खिदमत करने की तौफीक अता फरमा, हमेशा सिराते मुस्तकीम पर चला, अपने सिवा कभी किसी का मोहताज न बना। मेरे मौला, हम सब को जिहाद करने की तौफीक अता फरमा, हम सब को अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद करने की तौफीक अता फरमा। मेरे मौला, हमारे तमाम सगीरा और कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा दे, जो गुनाह हमें याद हैं उनको भी मिटा दे, जो गुनाह हम लोग भूल गए हैं मेरे मौला हमें वो भी माफ़ कर दे। मेरे मौला, हमें 5 वक्त की नमाज पाबंदी के साथ, जमात के साथ, पहली सफ़ में इमाम के पीछे तकबीर औला के साथ सही तरह से खड़े होकर नमाज बा जमात अदा करने की तौफीक अता फरमा। हमारी बहनों को भी मेरे मौला घर में 5 वक्त की नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमा। जिनके रिश्ते नहीं हो रहे, परेशानियां हैं, उनके रिश्तों को बेहतरीन इंतजाम फरमा दे। मेरे मौला, नजर बद, जादू, जिन्नात की जितने बुरे असरात हैं उन सब को जला दे। या रब्बे जुल जलाल, जो मेरी बहनें बे औलाद हैं उनको साहिबे औलाद कर दे, जो किराए के मकान पर रहते हैं उन सबको अपना जाती आशियाना अता फरमा, हज और उम्रे की सआदत नसीब फरमा, वालिदैन की खूब खिदमत करने की तौफीक अता फरमा, वालिदैन के लिए आसानी करने की तौफीक अता फरमा, उनकी नजरों की ठंडक बनने की तौफीक अता फरमा। मेरे मौला, बिलखुसूस गाजा और फलस्तीन के मुसलमानों की मदद फरमा, वहां पर रहने वाले, वहां पर बसने वाले तमाम मुसलमानों की खैर फरमा, उनको अपनी पनाह में ले ले, उन सबको जो भी शहादत हासिल कर रहे हैं उनको बुलंद रुतबा अता फरमा, उन सब के लिए मदद जारी फरमा दे, उन पर रहम फरमा दे, उन पर करम फरमा दे, हम सब मुसलमानों को एक कर दे, नेक कर दे, अपनी फिजा की बुलंद अता फरमा दे। या रब्बे जुल जलाल, अपना निज़ाम अता फरमा दे, निज़ाम खिलाफत अता फरमा दे। या रब्बे जुल जलाल, हम सब मुसलमानों को जो अभी तक कुफार से बरसरे बेकार हैं मेरे मौला, उन सब के ऊपर अपनी खास नजर करम और नजर रहमत फरमा दे। जो मेरे मौला जिहाद नहीं कर पा रहे उन सब मुसलमानों को भी जिहाद करने की तौफीक अता फरमा, और हम सब मुसलमानों को कुफ्फार के खिलाफ फतह और नुसरत से नवाज दे। या रब्बे जुल जलाल, हमें मांगना नहीं आता, बिन मांगे अता फरमा, हम सब पे रहम कर दे, हम सब पर करम कर दे, हम सब की नजरें जो नजरें बद लग गई है उन सब नजरों को काट दे, हासिदीन की हसरत से बचा ले। या रब्बे जुल जलाल, नामाए अमाल सीधे हाथ में पकड़ने की तौफीक अता फरमा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों के मुताबिक, उनकी सुन्नतों के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारने की तौफीक अता फरमा। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। अल्लाह वालों, एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा। हो सकता है कि आपकी आमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद आ जाए और हम सब का बेड़ा पार हो जाए। अब अल्लाह वालों, अमल किस तरीके से करना है ये जरा ध्यान से मुलाहिजा कीजिएगा, क्योंकि रजब का महीना बहुत ही मुबारक और बाबरकत महीना है। इस महीने के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमतें हमेशा मूसलाधार बारिश की तरह बरसने को तैयार रहती हैं, बस मांगने वाला होना चाहिए। अब अल्लाह वालों, अमल किस तरीके से करना है? सबसे पहले बावज्जू होकर आप लोग मुसल्ले पर बैठ जाएं। सबसे पहले बावज्जू हो, मुसल्ले पर बैठे, और मुसल्ले पर बैठकर आप लोगों ने सबसे पहले अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना है।
यानी अस्तगफार पढ़ना है। अस्तगफार पढ़ने से फायदा क्या होता है? आपके गुनाहों की माफी हो जाती है। और अल्लाह वालों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मैं भी दिन में 70 बार इस्तगफार करता हूँ। ये कमो बेश 70 बार है, 700 की भी रिवायत है और 7000 10,000 की भी रिवायत हमें मिलती है, लेकिन सबसे कम जो रिवायत मिलती है वो 70 बार की है। अगर आप चाहते हैं कि सुन्नत जिंदा करने का भी अमल मिले, सवाब मिले और वजीफे पढ़ने का भी मिले, तो फिर आप लोगों ने सबसे पहले अस्तगफार यानी अस्तगफिरुल्लाह, ये एक बार हो गया, अस्तगफिरुल्लाह, इस तरीके से 70 बार आप लोगों ने अपने आंखों को बंद करके अस्तगफार पढ़ना है। यूं तो डायरेक्ट भी वजीफा पढ़ सकते हैं, लेकिन अफजल तरीका मैं आप लोगों का बता रहा हूं, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये कंप्लेन रहती है कि हमारा जो वजीफा है वो हमें फायदा नहीं दे रहा। अल्लाह वालों, 100% फायदा होगा, खुदा की कसम फायदा होगा, बस वजीफे की तरतीब और तरीकेकार को समझ लें। अब आप लोगों ने अपने आंखों को बंद करा और 70 बार अस्तगफार पढ़ लिया, और इसका रूहानी तरीका ये है कि आप लोग आंखों को बंद करके जब अस्तगफार कर रहे हैं तो रोने की कोशिश करें, अपने गुनाहों को याद करने की कोशिश करें। अगर आपको रोना आ गया तो यकीन करें अल्लाह पाक गुनाहों को भी माफ कर देता है और फरिश्तों को भी आपके पास भेज देता है। अब अल्लाह वालों, इस्तगफार कर लिया। अब आप लोगों ने नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आप लोगों ने अपने खास मकसद की नियत करनी है। देखें, मकसद हर किसी का अलग हो सकता है। कोई दौलत के लिए परेशान है, कोई मकरूज है, कर्जों से निजात चाहता है, कोई ऐसा है कि पसंद की शादी करना चाहता है, कोई बीमार है और चाहता है कि शिफा हो जाए, कोई ऐसा है किसी के दिल में मोहब्बत डालना चाहता है। अल्लाह वालों, देखें, सब कुछ रब की तरफ से ही है, ये हमारा सिर्फ एक गुमान है, वरना हर चीज रब की तरफ से ही मिलती है। रिस्क भी रब की तरफ से, शादी के फैसले भी रब के दरबार से होते हैं, ख्वाहिशात भी पूरी रब की तरफ से ही होती है। तो लिहाजा आज खुल के मांग लो। आज माह रजब की 28 तारीख है, आखिरी इतवार का दिन है, खुल के मांग लो। बस अपने खास मकसद को जहन में रखें और फौरी तौर पर एक बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। अब आप लोगों ने पहले नंबर पे क्या करना है? आप लोगों ने पहले नंबर पर या रब्बना और या सलामू को पढ़ना है। अल्लाह वालों, या रब्बना ये अल्लाह पाक का सिफाती नाम है और या सलामू ये भी रब की सिफ्त है। या रब्बना अल्लाह पाक का बहुत ही बाबरकत और पावरफुल नाम है। अल्लाह वालों, या रब्बना एक बहुत ही प्यारा कलमा और बाबरकत नाम है जो कुरान और हदीस में बार बार आया है। ये दर्रे हकीकत अल्लाह ताला को पुकारने का एक बहुत ही मोहब्बत भरा और आजिजी वाला अंदाज है। या रब्बना के मायने है पुकारने का। लफ्ज जैसे हम किसी को आवाज देते हैं, या रब्बना हमारे रब, ए हमारे रब, परवरदिगार, ये अक्सर दुआ की शुरुआत में इस्तेमाल होता है। यानी ए मेरे मालिक मौला, जिस तरीके से दुआ की जाती है मैं भी करता हूँ, तो ये इसके और इसको अरबी में अगर तर्जुमा करें तो या रब्बना ही आएगा। तो अल्लाह वालों, आप लोगों ने या रब्बना और या सलामों को पढ़ना है। अब या सलामू ये अल्लाह ताला का ये भी बहुत ही प्यारा नाम है जो हर उस दिल को सुकून अता करता है जो परेशान हो, हर उस वजूद को सुकून देता है जो बेकरार हो, और हर उस घर में सुकून नाजिल करता है जहां बेबरकती, झगड़े या रंजिशें हो। अल्लाह वालों, ये अल्लाह पाक का बहुत ही मुबारक और बाबरकत नाम है। जो बंदा या जो शख्स भी इस नाम का वेट करता है, ये अमल करता है, तो कामयाबियां उसके कदम चूमती हैं, बीमारियां, परेशानियां उसके घर से कोसों दूर चली जाती हैं। अल्लाह वालों, अगर आप भी अपनी जिंदगी को पुरसुकून और खुशहाल बनाना चाहते हैं, अपनी जिंदगियों में रोशनियां लाना चाहते हैं, अपनी जिंदगियों को जन्नत जैसा बनाना चाहते हैं, अमीर व कबीर बनना चाहते हैं, तो आज
آپ لوگوں نے یا ربنا اور یا سلامو کو ملا کر پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، یا ربنا اور یا سلامو یہ اللہ رب العالمین کے بہت ہی خاص اسم اعظم ہے، بہت ہی مجرب نام ہے، اور جب آپ لوگ ان دونوں ناموں کو ملا کر پڑھیں گے تو ان کی قدر و قیمت پہلے سے بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اب آپ لوگوں نے کس طریقے سے وظیفہ پڑھنا ہے اس کو ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ یوں تو اس عمل کو روزانہ بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج والی بات نہیں۔ یا ربنا یا سلامو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا، یا ربنا یا سلامو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ دو بار ہو گیا، یا ربنا یا سلامو دونوں کو ملا کر پڑھا تو پھر یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا ربنا یا سلامو کو صرف اور صرف 11 بار 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، 11 بار پڑھنے میں کتنا کوئی وقت لگ جائے گا۔ اگر آپ کے پاس پانی کا گلاس موجود ہو تو آپ لوگ اس پر دم کر دیں، یا پھر چینی آپ کے پاس ہو تو آپ لوگ اس کو رکھ کے بھی یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ سلامتی رب کی طرف سے آتی ہے۔ اللہ والوں، پیسہ ہر بندہ کماتا ہے، پیسہ اور رزق ہر بندے کو مل ہی جاتا ہے، لیکن سلامتی والا رزق یہ کسی کسی کو ملتا ہے۔ تو لہٰذا آپ لوگوں نے پہلے نمبر پر یا ربنا اور یا سلامو کو صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ پھر فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ لوح قرآنی کا عمل ہے۔ آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پر یاسین اور الف لام میم کو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، یاسین پوری سورہ مبارکہ نہیں پڑھنی، صرف یہ 2 لفظ پڑھنے ہیں، یا اور سین، اور 3 لفظ الف لام میم، یعنی ٹوٹل 5 لفظ آپ لوگوں نے پڑھنے ہیں۔ یاسین اور الف لام میم کو آپ لوگوں نے ملا کر پڑھنا ہے، لیکن پڑھنا کس طریقے سے ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ یاسین اور الف لام میم ان دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا، یاسین الف لام میم یہ دونوں کو ملا کر پڑھا تو پھر یہ 2 بار ہو گیا، یاسین اور الف لام میم ان دونوں کو ملا کر پڑھا تو پھر یہ 3 بار ہو گیا۔ اللہ والوں، اس طریقے سے آپ لوگوں نے لوح قرآنی کو ان دونوں ناموں کو ملا کر پڑھنا ہے، اور صرف 7 مرتبہ 7 ٹائمز آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، 7 مرتبہ پڑھنے کے معنی 7 بار ہی پڑھیں گے، نہ 6 نہ 8، زیادہ نہیں پڑھنا، صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ اور لوح قرآنی آپ لوگوں نے عام طور پر لوگوں کے گھروں کے اوپر لٹکی ہوئی یا لکھی ہوئی دیکھی ہوگی، اور بعض دکانوں پر بھی آپ نے دیکھی ہوگی، وہ لوگ حصول برکت کے لیے لگاتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے، اس کے معنی اللہ رب العالمین اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے علاوہ کوئی نہیں جانتا کہ ان لوح قرآنی کے معنی کیا ہیں، ان آیات کے ترجمہ کیا ہیں۔ تو لہٰذا آپ لوگ صرف اور صرف یاسین اور الف لام میم کو دوسرے نمبر پہ پڑھیں گے۔ اور اب آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت سورہ کوثر پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، سورہ کوثر ہر کسی کو زبانی آتی ہے۔ سورہ کوثر ایک ایسا مشکل کشا وظیفہ ہے، ایک ایسا نایاب اور بابرکت وظیفہ ہے، دولت کا ایک ایسا بادشاہ وظیفہ ہے کہ جس کو پڑھتے ساتھ ہی رزق اور دولت خود چل کر آتے ہیں۔ اللہ والوں، سورہ کوثر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی مگر لاڈلی اور طاقتور ترین سورت ہے۔ سورہ کوثر پڑھنے سے غیب سے رزق اور دولت کا انتظام ہو جاتا ہے۔ سورہ کوثر پڑھنے سے غیب سے رکاوٹیں بندشیں ٹوٹ جاتی ہیں، بگڑے کام سنور جاتے ہیں، وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا آج سورہ کوثر کو صرف اور صرف 15 بار پڑھنے سے مل جائے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ راتوں رات آپ کے تقدیر کے بنتالے کھل جائیں، بیٹیاں اپنے رشتوں کے لیے پڑھ سکتی ہیں، طلاق کی نوبت سے بچنے کے لیے پڑھ سکتی ہیں، رشتوں میں بندشیں ہیں، کاروبار میں بندشیں ہیں، تو سورہ کوثر کو صرف 15 بار بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنے کی دیر ہے۔ اللہ والوں، سورہ کوثر ہر مسئلے کا واحد حل ہے۔ وہ بچے، وہ بڑے جن کے امتحان ہو رہے ہیں، امتحان میں اچھی کامیابی کے لیے، امتحان میں اچھے نمبروں کے لیے آپ یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے سے رات سونے سے پہلے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن آج جو عمل بتاؤں گا، آج جو طریقہ کار آپ کو بتاؤں گا، اگر آپ لوگ اس طرح سے اس سورت کو پڑھتے ہیں تو میرا اللہ پاک آپ کے اوپر رزق کے تمام دروازوں کو کھول دے گا۔ آپ کے اوپر رحمتیں، برکتیں چھما چھم بارش کے قطروں کی طرح برسنا شروع ہو جائیں گی۔
بس آپ لوگوں نے اس خاص وظیفے کو اللہ والوں کے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے صرف ایک بار پڑھنا ہے۔ صرف ایک بار اس عمل کو پڑھ کر دیکھیے گا، آپ لوگ حیران ہو جائیں گے، آپ لوگ پریشان ہو جائیں گے، اس طرح سے آپ کے لیے رزق کا بندوبست ہوگا۔ اب اللہ والوں، سورہ کوثر کو کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ دو بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 15 بار 15 ٹائمز آپ لوگوں نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اب آپ لوگوں نے آخر میں کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے آخر میں اللہ پاک کے دو صفاتی ناموں کو ملا کر پڑھنا ہے۔ ایک نام ہے یا وہابو تو دوسرا نام ہے یا رزاقو۔ یا وہابو جس کے معنی ہے بہت زیادہ دینے والی ذات، اور یا رزاقو اے روزی دینے والے۔ اللہ والوں، یا وہابو وہ خاص نام ہے جو کوئی بندہ یا وہابو پڑھتا ہے جس کے معنی ہے رب کی ذات بہت زیادہ دینے والی ہے، تو رب کی ذات فرماتی ہے اللہ کے بندے تو مانگ کیا مانگتا ہے۔ یا وہابو ایک ایسا اسم اعظم ہے جو ایک رات میں تقدیر کے بند تالے کھول دیتا ہے۔ جو لوگ جلد کامیاب ہونا چاہتے ہیں، جلد اپنی خواہشات کو پورا کرانا چاہتے ہیں، جلد اپنے منہ سے نکلی ہر حاجت کو پورا کروانا چاہتے ہیں، وہ یا وہابو کا اور یا رزاقو کا یہ خاص وظیفہ دونوں کو ملا کر پڑھ کر دیکھیے گا۔ انشاءاللہ آپ یہ وظیفہ رات کو پڑھیں گے تو صبح تک آپ کی تمام حاجت پوری ہو جائیں گی، رات کو پڑھیں گے تو صبح تک تمام تقدیر کے بند تالے کھل جائیں گے۔ اللہ والوں، یا وہابو یا رزاقو یہ دونوں نام بہت ہی خاص ہیں۔ یا رزاقو پڑھنے سے اللہ رب العزت رزق کے 300 دروازوں کو کھول دیتا ہے۔ یہاں پر 1 2 یا 3 دروازوں کی بات نہیں ہو رہی، 300 دروازوں کی بات ہو رہی ہے۔ تو خود سوچیں جب رزق کے 300 دروازے آپ پر کھلیں گے تو اللہ والوں آپ کی کس طرح سے اللہ پاک مدد فرمائیں گے اور غیب سے رستے بنیں گے۔ اللہ والوں تصور میں نہیں آئے گا کہ میرے پیسے یہاں سے بھی آنے تھے اور وہ بھی آ گئے۔ یہ اللہ پاک کی غیبی مدد ہوتی ہے، اور غیب سے امیر ہونے والے یہ اعمال اور وظائف ہیں۔ بس آپ نے توجہ اور اللہ پاک کی ذات پر مکمل یقین اور بھروسہ کرتے ہوئے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے گا۔ یا وہابو یا رزاقو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا۔ یا وہابو یا رزاقو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 2 بار ہو گیا۔ یا وہابو یا رزاقو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا وہابو یا رزاقو کو صرف اور صرف 75 ٹائمز 75 مرتبہ 75 ٹائم آپ نے یا وہابو یا رزاقو کو پڑھنا ہے۔ اب اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ لوگوں نے اول پڑھا تھا، تو یہ آپ کا عمل ہو جائے گا، یہ آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ اگر پانی اپنے سامنے رکھا ہے اس پہ پھونک مارے دم کریں اور اس پانی کو پی جائیں، اور اگر کچھ صدقے کے لیے رکھا ہے یعنی 1 مٹھی چاول یا چینی جس کا ذکر میں نے شروع میں کرا تھا، اگر وہ آپ نے رکھا ہے تو اللہ والوں کبوتروں کو ڈال دیں، کبوتروں کو ڈال دیں یا چیٹیوں کو ڈال دیں، اس طریقے سے بس صدقہ کر دیں کہ کسی کے لیے آسانی ہو جائے۔ افضل صدقہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ چاولوں کو ابال کے اگر چھت پہ رکھیں گے تو چڑیوں کے لیے وہ زیادہ اچھا ہوتا ہے۔ ایک طریقے سے جس طریقے سے آپ کو بریانی کھانا پسند ہوگا، اس طریقے سے ان کو ابلے ہوئے چاول کھانا پسند ہے، تو اس طریقے سے یہ آپ کا وظیفہ بہترین انداز میں ہو جائے گا۔ اب اللہ والو دعا مانگنے کا وقت ہے۔ آج ماہ رجب کی 28 تاریخ ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو یہ وظیفہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا بہترین انداز میں مانگنا ہے۔ دیکھیں ہم لوگ غلطی جو کرتے ہیں نا، زیادہ تر میں کہوں تو 90% غلطیاں دعا مانگنے میں ہوتی ہیں۔ ہمیں آج تک دعا مانگنی ہی نہیں آئی کہ دعا رب سے مانگنی کس طریقے سے ہے۔ ہم لوگ رٹی رٹائی دعائیں بس پڑھ کر جان چھڑا لیتے ہیں۔ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ عربی میں ہم لوگ کیا پڑھ رہے ہیں، بس پڑھنے سے مطلب ہے۔ اللہ والوں وہ رب ہے۔ آپ عربی میں کیا اردو میں بھی دعا مانگو گے نا یا ہندی میں مانگو گے، یار رب ہے وہ تمام زبانوں کو سمجھتا ہے۔ دل سے تعلق ہوتا ہے دعا کا، دعا کا تعلق دل سے ہے، اور نبی پاک نے فرمایا دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ مطلب رب سے آپ لوگ ہر بات منوا سکتے ہیں دعا کے ذریعے۔ جس طریقے سے ایک بچہ اپنی ماں سے ضد کر کے اپنی تمام کی تمام حاجتوں کو پورا کروا لیتا ہے نا،
کہ مجھے آج یہ کھانا ہے، روتا ہے اور ماں بنا دیتی ہے۔ پھر اسی طریقے سے یقین کرے رب اور بندے کا تعلق ہوتا ہے۔ نبی پاک نے کیوں فرمایا کہ رب 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ بہرحال جتنا زیادہ بیان کروں گا بہت لمبی بات ہو جائے گی، بس سمجھ لیں کہ دعا اچھے انداز میں مانگنی ہے، اس طریقے سے مانگیے گا جیسے ایک بچہ اپنی ماں سے کچھ مانگ رہا ہو۔ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ آج ماہ رجب کی 28 تاریخ ہے اور یہ دوسرا اتوار کا دن ہے۔ اللہ پاک یہ دن ہمارے لیے رحمتوں والا، برکتوں والا بنا دے۔ اور اللہ والوں، چینل پر نئے تو ضرور سبسکرائب کریے گا۔ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔